ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له فلا مضل له يدلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أن اشكر لي ولوالدي صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما باواز بلند روشی پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله جنّا گھراں ماں نہیں ہوندی انہاں دے ویڑے छां नहीं होंदी जिन घरां विच मां नहीं होंदी उन्हां दे वेड़े छां नहीं होंदी और मां वल्लों जे ना होवे मां वल्लों जे हां ना होवे मां वल्लों जे हां ना होवे रब वल्लों भी हां नहीं होंदी रब वल्लों भी हां नहीं होंदी जिन घरां विच मां नहीं होंदी उन्हां दे वेड़े छां नहीं होंदी और पुत्र भावे जान भी मंगण पुत्र भावे जान भी
मंगण पुत्र भावे जान भी मंगण मावा को लो ना नहीं होंदी। मोहब्बत नाल बोलो सुभान अल्लाह। मावा को लो ना नहीं होंदी जिन्ना घरा विच मां नहीं होंदी उन्ना दे वेड़े छां नहीं होंदी। हमदो सलात तो बाद मेरे निहायत ही मुअज्ज़ज़ और मोहतरम सामीनो हाजरीन अज दी अजीम शान महफिल पाक बसिलसिले इसाले सवाब वालदे मोहतरमा मरहूमा मगफूरा जनाबे हाफिज मोहम्मद वकार साहिब तुहाडे इलाके दे अंदर इनेकात पज़ीर है। दुआ है अल्लाह ताला असां सारयां दा मिल के बावणा अपने दरबार दे अंदर कबूल और मंजूर फरमाए और इस महफिल पाक नूं कबूल फरमा के अल्लाह पाक मरहूमा वास्ते जरिए निजात बनाए। उलमाए कराम सतेज दे जलवा फरोज ने कईयां दे असमाए ग्रामी तो मैं वाकिफ हाँ और कई ऐसे हजरात ने जिन्हां दे असमाए ग्रामी तो मैं वाकिफ नहीं। सारे हजरात मेरे सिर दा ताज ने। अल्लाह पाक सब दावणा अपने दरबार दे अंदर कबूल फरमाए और ए अहले सुन्नत व जमात दियां अजीम हस्तियां ने अल्लाह पाक इन्हां दा साया साडे सरां दे उत्ते कायम और दायम फरमाए। हजरात मोहतरम अज दी महफिल इसाले सवाब दी महफिल है। इस दे अंदर कुरान पाक दी तिलावत कीती गई, जिक्र रसूल कीता गया, कलमा शरीफ दा विर्द कीता गया। ए इसाले सवाब होवेगा हाफिज मोहम्मद वकार साहिब इन्हां दी वालदा मोहतरमा जड़ियां इस दुनिया फानी तो रुखसत हो गई ने। हजरात अज दी ए महफिल है जिस दे अंदर जिक्र मुस्तफा भी कीता गया है, रब दी वहदानियत दा जिक्र भी कीता गया है, वालदैन दी अजमत और शान भी बयान की गई है, बयान की जाएगी। इस महफिल नूं क्या अल्लाह पाक कबूल करदा है या नहीं करदा? असी अहले सुन्नत व जमात हां, साडा अकीदत ते ईमान है। हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दस दिलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप इरशाद फरमांदे ने, लोगो मुसलमान अगर नमाज पढ़े, नमाज पढ़न तो बाद उसनूं दिल दे अंदर यकीन ते इत्मीनान नहीं कि अल्लाह ने उस नमाज नूं कबूल कीता या नहीं कीता। हर आकिल बालिग मुसलमान दे उत्ते फर्ज है नमाज, फर्ज ऐन है, लेकिन पढ़न तो बाद यकीन नहीं होया कि अल्लाह ने कबूल कीती है या नहीं कीती। रोजा साहिब इस्तताअत दे उत्ते फर्ज है, लेकिन रोजा रखन तो बाद इंसान नूं यकीन नहीं कि अल्लाह ने कबूल कीता या नहीं कीता। हज साहिब इस्तताअत दे उत्ते फर्ज है, अगर कोई बंदा हज करके आवे हाजी नूं दिल दे अंदर यकीन नहीं कि अल्लाह ने कबूल कीता या नहीं कीता। जेड़ी भी रब दी इबादत है, हजरत शाह मुहक्किक मुहद्दस से दिल भी फरमांदे ने, लोगो जितनियां भी रब दियां तुसी इबादत करो, इबादत करण दी बजाय तुसी दिल दे अंदर ते इत्मीनान करोगे कि असी रब दी इबादत ते करदे हां, लेकिन इबादत करण तो बाद ए यकीन नहीं होया कि खालके कायनात ने ओ इबादत कबूल कीती या नहीं कीती। कायनात दे अंदर एक ऐसी इबादत है रब दी, अगर जिंदगी दे अंदर एक मर्तबा भी कर लीती जाए, जिंदगी दे अंदर इंसान अगर एक मर्तबा भी कर लवे, अल्लाह करीम उस इबादत नूं कबूल कर लेंदा है। हजरत शाह मुहक्किक मुहद्दस से दिल भी फरमांदे ने, लोगो कोई ऐसी इबादत नहीं जेड़ी करण तो बाद बंदे दे दिल दे अंदर यकीन हो जाए कि मैं ये इबादत कीती है, इबादत करण तो बाद मेरे रब ने मेरी इबादत नूं कबूल फरमा लिया है। जिंदगी दे अंदर ऐसा जिक्र है, ऐसी रब दी इबादत है जिक्र मुस्तफा, अगर जिंदगी दे अंदर तुसी एक मर्तबा भी कर लो। हजरत शाह मुहक्किक मुहद्दस से दिल भी फरमांदे ने, लोगो सारी जिंदगी दियां इबादतां एक पासे, अगर जिंदगी दे अंदर एक मर्तबा भी जिक्रे मुस्तफा कीते ते दिल दे अंदर इत्मीनान कर लो, रब ने तुहाडा जिक्रे मुस्तफा करना कबूल फरमा लिया। रब ने तुहाडा जिक्रे मुस्तफा करना कबूल फरमा लिया। हजरत शाह मुहक्किक मुहद्दस से दिल भी फरमांदे ने, लोगो कायनात के अंदर कोई ऐसी इबादत नहीं कि मुसलमान इबादत करण तो बाद दिल दे अंदर यकीन कर लवे, हर इबादत रब दी फर्ज है, अगर कोई बंदा करे तो उसनु सवाब ते अजर मिलेगा, और जरूरी है उस इंसान वास्ते मुसलमान वास्ते कि रब दी इबादत करे, क्योंकि खालके कायनात ने मुसलमान नु अपनी इबादत वास्ते पैदा कीता है। लेकिन अगर दिल दे अंदर यकीन नहीं होया कि रब
ने इबादत कबूल की या नहीं की, जिंदगी के अंदर एक मरतबा जिक्र मुस्तफा कर लो। हजरत शाह मुहक्किक मुहद्दस से दिल भी फरमाते ने रब तुहाडा जिक्र मुस्तफा करना कबूल फरमा ले। और एक और मसला भी हजरत शाह मुहक्किक मुहद्दस से दिल भी फरमाते ने लोगो जेड़ी भी कोई इबादत दिखावे वास्ते की जाए, अगर कोई नमाज बंदा पढ़े किसी नु विखावण वास्ते, मिलाद करे किसी नु विखावण वास्ते, कोई और ऐसी इबादत करे के मैं किसी नु विखा रहा, रोजा रखे किसी नु विखावण वास्ते, हजरत शाह मुहक्किक मुहद्दस से दिल भी फरमांदे ने आम इंसान का ज़हन भी तस्लीम नहीं करता कि अल्लाह करीम दिखावे दी इबादत कबूल करेगा। शाह मुहक्किक मुहद्दस से दिल भी फरमांदे ने दिखावे दी कोई इबादत भी कबूल नहीं, लेकिन एक गल ज़हन दे अंदर पक्की कर लो, अगर सरकार दो आलम अलैहि सलाम दा जिक्र तुसा दिल दे विचों खलूस से नियत दे नाल कीता ते ओ ते अल्लाह कबूल करेगा ही करेगा, लेकिन अगर किसी नु विखाण वास्ते भी जिक्र मुस्तफा कर ले अल्लाह उस नु भी कबूल फरमा लवे। किसी नु विखाण वास्ते भी जिक्र मुस्तफा कर लो। हजरात मोहतरम असी आज दी महफिल सजा के इस महफिल दे अंदर सरकार दो आलम अलैहि सलाम दा जिक्र करके माशाल्लाह हाफिज़ इकरामुल हक साहिब आप भी तशरीफ ले आ चुके ने, असी जिक्र मुस्तफा करके सरकार दा वसीला रब दी बारगाह दे अंदर पेश करके अर्ज करांगे, मौला असाडी मरहूमा जेड़ी माई साहिबा इस दुनिया तो तशरीफ ले जा चुकी ने उन्हां नूं जन्नतुल फिरदौस दे अंदर आला मकाम अता फरमा दे। असाडा अकीदत ते ईमान है कि सरकार दे वसीले नाल अल्लाह पाक उस मरहूमा दी जरूर बख्शिश फरमा देवे, क्योंकि सरकार दो आलम अलैहि सलाम दे सदके साडे उत्ते जितनी भी करम नवाजियां कीतियां गईयां असी किसे एक करम नवाजी का भी शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। असी सारी जिंदगी सरकार दे एहसाना दा बदला सरकार दे एहसाना दा जिक्र करते रहिए, सारी जिंदगी साड़ी खत्म हो सकती है, सरकार दो आलम अली सलाम दे एहसाना दे बदले असी नहीं दे सकते। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास सरकार दो आलम अली सलाम दे सहाबी ने, ए ओ हस्ती है जिन्हां दे वास्ते सरकार ने हाथ उठा के दुआ की, मौला ऐ मेरी बारगाह दे अंदर कुरान दा इलम हासिल करने वाला मेरा शागिर्द है, ऐ अल्लाह तू इस नूं कुरान दी तफसीर अता फरमा। और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के इलम दे बारे उलमा तशरीफ फरमाने, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास खुद इरशाद फरमांदे ने कि लोगो अल्लाह ने सरकार दो आलम अली सलाम दी दुआ दा सदका मैनू इतना इलम दे दिता है, अगर मेरे ऊंट दी रस्सी भी गुम हो जाए तो मैं वह भी अल्लाह के कुरान दे विचों तलाश कर सकदा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमांदे ने लोगो आप दी बारगाह अंदर किसी बंदे ने सवाल किया, अर्ज की के सरकार दो आलम अली सलाम नु अल्लाह ने कितनी अजमत अता फरमाई है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमांदे ने मेरी केड़ी औकात है मैं नबियों दे ताजदार दी शान बयान करा, उन्हां दे कमालात बयान करा, उन्हां दे मौजजात बयान करा जिन्हां दे बारे खालिके कायनात ने खुद इरशाद फरमाया होवे, फरमाया कि ऐ मेरे हबीब असां तेरी खातर तेरे जिक्र नु बुलंद कर छोड़िया। सरकार दो आलम अली सलाम दी अजमत मैं की बयान कर सकदा, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमांदे ने मेरे कोलो सवाल करन वालिया तू अजमत मुस्तफा दा सवाल कीता है, एक गल अपने पल्ले बन ले, रब ताला ने जितनी भी धरती ते मखलूक पैदा कीती है अगर सारी मखलूक दी ड्यूटी लिखण ते ला दित्ती जाए, जितने रब ने इस धरती ते दरख्त पैदा फरमाए ने सारे दरख्तां दीआं कलमां बना दित्तीआं जाण, जितने रब ने इस धरती ते दरिया ते समुंदर पैदा फरमाए ने सारे समुंदरां दी स्याही बना दित्ती जाए। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास दा जुमला अपने पल्ले बन ले, इंसाना दी जिंदगी खत्म हो सकती है, दरख्तां दीआं कलमां खत्म हो सकती ने, समुंदरां दी स्याही खत्म हो सकती है, मुस्तफा करीम दी पूरी जात ते इक पासे, सरकार दीआं ज़ुल्फां दे इक वाल दे इक कुंडल दी तारीफ भी मुकम्मल नहीं हो सकती। सरकार दो आलम अलैहि सलाम आप इस दुनिया के अंदर तशरीफ लेके आए, आप दा ज़ाहरी वजूद इस दुनिया ते आया, अल्लाह करीम ने साडे उत्ते इतनी करम नवाजियां फरमा दित्तियां, पहलियां जेड़ियां भी उमतान ओ कोई गुनाह करदे हन अल्लाह करीम उन्हां दे उत्ते अजाब नाजल करदा ही, रात नूं गुनाह करदे हन सुबह उन्हां दे चेहरे ते लिखे वैणा ही, कईआं दे चेहरे सुरख कईआं दे सियाह कईआं दे चेहरे दे उत्ते लिखे वंजणा कि इस रात नूं इह गुनाह कीता है। सरकार दो आलम अली सलाम दा सदका अल्लाह ने असां मुसलमानां दे उत्ते इतनी करम नवाजी फरमा दित्ती है, फरमाया कि ऐ मेरे हबीब जदों तक तू इन्हां दे अंदर मौजूद है मैं इन्हां उत्ते अजाब नहीं नाजिल फरमावां। अगर तुहाडा ज़ौक है ते मुहब्बत नाल बोलो सुभान अल्लाह। नहीं नहीं इस तरह नहीं, सरकार दा जिक्र है तुहाडी सुभान अल्लाह भी मरहूमा वास्ते ही साले सवाब है, उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। आओ मेरे आका इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो सरकारे दो आलम अली सलाम दी करम नवाजियां मद्देनजर रखदे होया अलामा अब्दुल सत्तार नियाज़ी दी कलम हरकत दे अंदर आ गई, आप फरमांदे ने लोगो असी केड़ी केड़ी सरकारे दो आलम अली सलाम दी करम नवाजी दा शुक्रिया अदा करिए, लम्हा लम्हा है मेरे
नबी की अता लम्हा लम्हा है मेरे, नबी की अता लम्हा लम्हा है मेरे, नबी की अता दोस्तों और मांगूं मैं मौला से क्या, दोस्तों और मांगूं मैं मौला से क्या, क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे, क्या ये कम है कि मेरे खुदा ने मुझे अपने महबूब का उम्मती कर दिया। लम्हा लम्हा है मेरे नबी की अता, लम्हा लम्हा है मेरे नबी की अता, और कोई मायूस लौटा न दरबार से, कोई मायूस लौटा न दरबार से, जो भी मांगा मिला मेरी सरकार से, जो भी मांगा मिला मेरी सरकार से। मेरे अका इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामों जिन्हां जिन्हां लोकां सरकार दो आलम अली सलाम दी बारगाह दे अंदर आके मंगी आए, खालक कायनात ने उन्हां नू इतना अता फरमाया, मेरे खालक ने इस दुनिया दे अंदर भी कामयाबियां अता फरमा दित्तियां ने, मेरे खालक ने अगले जहान दे अंदर भी इज्जतां ते कामयाबियां अता फरमा दित्तियां ने। इमाम उलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलाम ने जिन्हां दा नाम है हजरत दहिया कलबी रदी अल्लाह तआला नो, मेरे आका इमाम उलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप एक दिन चलते जा रहे ने, वेख्या दहिया कलबी दे चेहरे ते सरकार दो आलम अली सलाम दी निगाह पई है। हजरत दहिया कलबी नू अल्लाह ने जाहिरी तौर ते बड़ा हुसन अता फरमाया है, लेकिन जमाने जहलियत दे अंदर हजरत दहिया कलबी नू जिसले मदीने दे ताजदार ने वेखिया, मेरे आका इमाम उलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठा ले अर्ज कीती, ऐ मेरे मौला, ऐ जेड़ा दहिया कलबी है इस नु तू जाहिरी तौर ते बड़ा हुसन अता फरमाया है, तू इस नु बड़ी सोहनी सूरत अता फरमाई है, बड़ा सोहना जिस्म अता फरमाया है, ऐ मेरे मौला मैं तेरा हबीब होके तेरी बारगाह दे अंदर दुआ करदा वा, जितना तू दहिया कलबी नु दुनिया दा हुसन अता फरमाया है इतना ही सोहना इस नु दीन दीने इस्लाम अता फरमा दे। मेरे आका इमाम उलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो सरकार दो आलम अली सलाम दे गुलाम हजरत दहिया कलबी मेरे आका इमाम उलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कदमा दे अंदर हाजिर हो गए, आके अदब दे नाल सरकार दो आलम अली सलाम दी बारगाह दे अंदर बैठ गए। मेरे सरकार दो आलम अली सलाम ने अपनी गुलामी दे अंदर कबूल फरमाया, सरकार ने अपनी गुलामी दा पट्टा दहिया कलबी दे गले दे अंदर पा दिता। हजरत दहिया कलबी ने सरकार दो आलम अली सलाम दा कलमा पढ़ लिया, कलमा पढ़न तो बाद हजरत दहिया कलबी दियां आंसू जारी हो गए। मेरे सरकार दो आलम अली सलाम ने इरशाद फरमाया, फरमाया दहिया कलबी हुण तू मेरी गुलामी दे अंदर आ गया है, हुण तू मेरी गुलामी दा पट्टा अपने गले दे अंदर पा लिया है, हुण तेरी अखां दे अंदर आंसू आण दी वजह की है। हजरत दहिया कलबी रो के अर्ज करदे ने, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जमाने जहलियत दे अंदर मैं बड़े बड़े गुनाह कीते ने, बड़े बड़े मैं बड़ा गुनाहगार रहा वा, बदकार रहा वा, सियाकार रहा वा, ऐ मेरे आका क्या अल्लाह करीम मैनु पिछले गुनाहों की माफी भी अता फरमाएगा या नहीं फरमाएगा। मेरे सरकार दो आलम अली सलाम ने इरशाद फरमाया, दहिया कलबी दिल दे अंदर अकीदा मजबूत कर ले, रब दी रहमत बड़ी वसी है, हुण तू मेरी बारगाह दे अंदर आ गया है, अल्लाह करीम तेरे पिछले गुनाहों नु माफी अता फरमा देवेगा। हजरत दहिया कलबी जारो कतार रोन लग पे, सरकार दो आलम अली सलाम ने इरशाद फरमाया, दहिया कलबी हुण क्यों रोंदा है, अर्ज की या रसूल अल्लाह बड़े बड़े गुनाह कीते ने, मैनू हर गुनाह ते यकीन है अल्लाह करीम मैनू गुनाहों दी माफी अता फरमा देवेगा, लेकिन जिंदगी दे अंदर मैं एक ऐसी खता कीती है, मैनू उस ते यकीन नहीं कि अल्लाह करीम मैनू माफी अता फरमाएगा या नहीं फरमाएगा। हजरत दहिया कलबी अर्ज करदे ने, वदुहा दे चेहरे वाले आ, वल्लैल दियां ज़ुल्फां वाले आ, जिंदगी दे अंदर बड़ियां बड़ियां खतावां कीतियां ने, लेकिन जमाने जहलियत दे अंदर मैनू बच्चियां दे नाल बड़ी नफरत आई, मेरी बीवी
मेरी बीवी मेरे सामने हाथ बन के इल्तजामा करती रही, ऐ तहिया कलबी ए छोटी मासूम बच्ची इस तक की कसूर है या रसूल अल्लाह। फिर भी मैं जरा भर तरस ना आया, मैं कबर खोदन वाले औजार अपने हाथ के अंदर ले ले, अपनी बच्ची नू अकवाला तो पकड़ के जंगल दे अंदर ले गया। लोगों मेरे आका इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अखां दे अंदर आंसू जारी हो गए, क्योंकि सरकार दो आलम अली सलाम दा फरमान है, ओए लोगो ते बच्चियां जिंदा दरगोर करन वास्ते नहीं आंदियां, ए रब ने तुहाडे वास्ते रहमत बना के दुनिया दे अंदर भेजियां ने, रब ने तुहाडे वास्ते रहमत बना के कायनात दे अंदर भेजियां ने। सरकारे दो आलम अली सलाम दी अखां दे अंदर आंसू जारी, सहाबा दा मजमा भी पिया रोंदा है, हजरत दा यकल भी अपनी जिंदगी दा वाकिया बयान करदे जा रहे ने। अर्ज करदे ने, मैं कबर खोदन वाले औजार नाल लै ले, बच्ची नू वालां तो पकड़ के घसीट के जंगल दे अंदर लै गया, जाके मैं गड़ा खोदया, अपनी बच्ची नू वालां तो पकड़ के उस गड़े दे अंदर लिटाया। या रसूल अल्लाह, जदों जदों तक मैनू बच्ची दे हथ ते जबान नजर आउंदी रही, मासूम हाथ बन के मासूम जबान दे नाल इल्तजामा करदी रही, ऐ मेरे बाबा अजे ते मैं रब दी बारगाह दे अंदर भी कोई गुनाह नहीं कीता, तू मैनू किस जुर्म दी सजा पिया देंदा है, मैनू माफ कर दे। लेकिन या रसूल अल्लाह, मैनू जरा भर भी तरस ना आया। मेरे आका ने इरशाद, मैं दहिया कलबी बस इतनी गल है, अर्ज कीती नहीं या रसूल अल्लाह, ए ते हिक मेरी बच्ची है, इसी तरह मैं अपने कबीले दियां 70 बच्चियां जिंदा दरगोर कीतियां ने। मेरे इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा दा मजमा रो रहा है। खालके कायनात ने जिब्रील अमीन हुक्म इरशाद फरमाया, फरमाया ऐ जिब्रील, जी रब्बे जलील हुक्म होवे, फरमाया जा मेरे हबीब दी बारगाह दे अंदर चला जा, जाके मेरे हबीब नु इरशाद फरमा दे, इस अपने गुलाम दहिया कलबी नु दस देवे, रहमतां वाले नबी दी बारगाह दे अंदर आउणा तेरा कम है, असां 70 बच्चियां ही नहीं तेरी जिंदगी दे सारे गुनाहां नु माफी अता फरमा दे, तेरी जिंदगी दे सारे गुनाहों नु माफी अता फरमा दीती है। ताई अब्दुल सत्तार नियाजी फरमांदे ने के कोई मायूस लौटा ना दरबार से, जो भी मांगा मिला मेरी सरकार से, जो भी मांगा मिला मेरी सरकार से, सदके जाऊं नियाजी मैं लजपाल के, सदके जाऊं नियाजी मैं लजपाल के, दोनों आलम मैं मुझको सखी कर दिया, लम्हा लम्हा है मेरे नबी की। सलाम दे गुलामों, मेरे आका इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया दे अंदर आए, सरकारे दो आलम अलैहि सलाम ने वालदैन दा अदब और एहतराम सानू दसिया, बाप नू दसिया कि औलाद दी हसीयत की होंदी है, औलाद नू दसिया कि बाप दा मकाम कितना होंदा है। सरकारे दो आलम अलैहि सलाम ने हर रिश्ते दा अदब और एहतराम दुनिया दे अंदर सानू आके दसिया। मेरे आका इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सहाबा दे मजमे दे अंदर तशरीफ फरमा ने, मस्जिद नबवी दा माहौल है। मेरे आका इमाम अलंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे सहाबा तुसी जानदे हो कि मैं केड़ी चीज दी तमन्ना दिल दे अंदर रखदा, मैं केड़ी शय दी ख्वाहिश दिल दे अंदर रखदा, मेरे दिल दे अंदर केड़ी तमन्ना है।
सरकार दुआलम अली सलाम ने सहाबा ने अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साडे मां बाप तुहाडे ते कुर्बान हो जावन या रसूल अल्लाह तुसी बेहतर जानदे हो तुसी इरशाद फरमा देवो तुसी किस चीज की तमन्ना रखदे हो मेरे सरकार ने इरशाद फरमाया ऐ मेरे सहाबा मैनू रब ने नबुव्वत और रिसालत अता फरमाई है लेकिन इस गल की मैनू तमन्ना नहीं खालके कायनात मैनू सारे नबियां दा इमाम बना के कायनात दे अंदर भेजिया लेकिन इस गल की मैनू ख्वाहिश नहीं खालके कायनात ने खत्मे नबुव्वत दा ताज पवा के मेरे सर दे उत्ते मेरी मैंने कायनात दे अंदर भेजिया लेकिन इस गल की ख्वाहिश भी मैं दिल दे अंदर नहीं रखदा ऐ मेरे सहाबा मैं तमन्ना इस गल की रखदा कि मस्जिद नबी दा माहौल होवे आजान दा वक्त होवे तुसी आजान देवो आजान करावण तो बाद जमात दा वक्त हो जाए जमात दे वास्ते तुसी मैनू हुजरे आयशा सिद्दीका दे विचों बुला के लियो मैं मुसल्ले इमामत दे उत्ते खड़ा होवां तकबीरे तहरीमा आखां तुसी मेरे पीछे सफा बन के खड़े होवो ऐ मेरे सहाबा मेरे दिल दे अंदर इक्को तमन्ना है मैं किरात करां तुसी किरात करण तो बाद मेरी किरात सुनो ऐ मेरे सहाबा मैं रुकू दे अंदर जेड़ा नमाज दे अंदर फर्ज रुकन है मैं रुकू दे अंदर चला वणा अगर मेरी मां आमिना जिंदा होवे मैं नमाज दे अंदर रुकू दे अंदर होवां अगर मेरी मां आमिना मैनू घर दे विचों आवाज मारे मैं रब दी नमाज छोड़ के अपनी मां दे कदमां दे अंदर हाजिर होवां मैनू दिल दे अंदर इक्को तमन्ना है ऐ मेरे सहाबा अगर आज मेरी मां आमिना जिंदा होवे मैं अपनी मां दे कदमां दे अंदर हाजिर होवणी आ सरकार दो आलम अली सलाम ने इरशाद फरमाया लोगो अगर तुसी दुनिया दे अंदर वालदैन दा अदब और एहतराम करदे हो वालदैन दे नाल मुहब्बत करदे हो जिस रिज़क दी खातर तुसा अपने वालदैन नू छोड़ दित्ता है जिस माल दी खातर तुसा अपने वालदैन नू छोड़ दित्ता है मेरे आका इमाम अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा फरमान है मेरे सरकार फरमांदे ने मैं दुनिया दे अंदर मुहम्मद मुस्तफा तुहानू गारंटी दे के जा रहा वा अगर कोई बंदा वालदैन दा अदब और एहतराम कर दे वालदैन दे नाल मुहब्बत कर दे वालदैन दे नाल प्यार कर दे तुहाडा इस दुनिया ते रिज़क जाने ते मैं मुहम्मद मुस्तफा जाने और फिर सरकार दो आलम अली सलाम ने इरशाद फरमाया लोग इबादतां करके रब दी बारगाह दे विच जन्नत दे तलबगार ने लोग हज करके रब दी बारगाह दे अंदर जन्नत दे तलबगार ने हर काम करके लोग रब दी बारगाह दे अंदर जन्नत वास्ते दुआवां करदे ने लेकिन मैं तुहाडा नबी हो के मुहम्मद मुस्तफा हो के कायनात दे अंदर तुहानू इस गल दी गारंटी दे के जा रहा कोई बंदा अगर वालदैन दे नाल दुनिया दे अंदर अदब और एहतराम दे नाल पेश आए वालदैन दे नाल मुहब्बत करे वालदैन दे नाल प्यार करे कल कयामत दा दिन होवेगा तुहाडी जन्नत जाने ते मैं मुहम्मद मुस्तफा जाऊं खालके कायनात ने भी कुरान मजीद दे अंदर वालदैन दा अदब और एहतराम सानू दसिया असानू सरकार दो आलम अली सलाम ने भी वालदैन दा अदब और एहतराम दसिया सरकार दो आलम अली सलाम ने इरशाद फरमाया जिन्हां दे वालदैन दुनिया ते जिंदा ने अपने वालदैन दे चेहरे दी ज़ियारत करो अल्लाह मकबूल हज दा सवाब अता फरमा देवेगा जिन्हां दे वालदैन इस दुनिया तो चले गए ने ओ अपने वालदैन दी कब्रां दी ज़ियारत करो अल्लाह करीम उन्हां नू भी मकबूल तरीन हज दा सवाब अता फरमा देवेगा हजरत मोहतरम ए ओ वालदैन जैसे अजीम हस्तियां ने और मां खास तौर पे ऐसी अजीम हस्ती है अगर 80 साल दा बाबा भी होवे ना उस दे सामने भी मां दा नाम लिया जाए 80 साल दे बाबे दी अखां दे विचों भी आंसू आ जाणगे बंदा पूछे बाबा जी की होया है बाबा आखेगा कि ऐ मेरा पुत्तर मेरी 80 साल उम्र गुजर गई है इतना खालस प्यार मैं आज तक किसी दा नहीं वेख्या जितना खालस प्यार मैं अपनी मां दा वेख्या है दुनिया के अंदर खालिसतन रिश्ता बगैर किसी लालच दे हर रिश्ते दे अंदर लालच आ सकती है लेकिन मां और बाप दे रिश्ते दे अंदर लालच नहीं आ सकती ए ओ अजीम हस्तियां ने जिन्हां दे सदके खालके कायनात ने सानू इस दुनिया दे अंदर भेजिया इन्हां नू साडा वसीला बनाया और अज दा साडा नौजवानां दा इह ज़हन बन गया है कि अगर कोई वालिद किसी पुत्र नू आखे ना कि ए काम फलां मेरा पुत्र नहीं करना ते पुत्र आखदे बाबा जी तुहानू पता ही नहीं इस गल दा तुहानू इलम ही नहीं जेड़ा मैं कम पे करदा हालांकि एक गल नहीं वालिद अपनी औलाद दे वास्ते कदी भी बुरा नहीं सोच सकदा सरकार दो आलम अली सलाम दा फरमान है फरमाया कि लोगो वालदैन दा अदब और एहतराम तुसी करोगे तुहानू अल्लाह करीम इस दुनिया दी भी इज्जत अता फरमा देवेगा अगले जहान दी भी इज्जत अता फरमा देवेगा खालके कायनात ने कुरान मजीद दे अंदर वालदैन दा अदब और एहतराम दस अगर तुहाडा ज़ौक है ते रब दा कुरान पढ़िए बोलो सुभान अल्लाह इस तरह नहीं मोहब्बत दे नाल बोलो सुभान अल्लाह शेरां दे उत्ते ढिल्ली सुभान अल्लाह हो सकदी है वाकियात दे उत्ते थोड़ी जी ढिल्ली सुभान अल्लाह रब दा कुरान है रब दे कुरान ते मुसलमानां नूं उच्चा सुभान अल्लाह आखना चाहिए बोलो सुभान अल्लाह
او میرے آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے غلامو خالق کائنات نے قرآن مجید فرقان حمید دے اندر ارشاد فرمایا وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانَا رب نے فیصلہ فرما دیتا ہے اس فیصلے دے اندر رد و بدل نہیں ہو سکدا اس فیصلے دے اندر ان تبدیلی نہیں ہو سکدی میرے آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے غلامو خالق کائنات نے قرآن مجید دے اندر ارشاد فرما دیتا فرمایا کہ اے لوگو اگر تسی رب دی عبادت کر دے ہو رب دی عبادت کرن تو بعد تواڈے اُتے جڑا ضروری کم ہے اپنے والدین دا ادب اور احترام کیتا کرو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے غلامو حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نو کعبۃ اللہ شریف دے طواف پہ کر دینے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نو دا دورے اسی اہل سنت و جماعتا اسی مولا علی دا ناوے تے گج واج کے بول دیا سبحان اللہ علی دے ناں تے اچھا بولو سبحان اللہ اے او علی ہے جس دے بارے میرے سرکار نے فرمایا علی ان مال قرآن وال قرآن مال علی علی قرآن دے نال ہے قرآن علی دے نال ہے علی قرآن تو جدا نہیں ہو سکتا قرآن علی تو جدا نہیں ہو سکتا اور سنی ہو یار علی دا نام سن کے بولو سبحان اللہ اور مولا علی دے بارے ساڈا عقیدت ایمان ہے کہ شیر خدا علی مشکل کشا علی شیر خدا علی مشکل کشا علی شیر خدا علی مشکل کشا علی اور من کن تو مولا سن کے فاروق نے صدایا من کن تو مولا سن کے فاروق نے صدایا مولا جدے محمد مولا ادا علی شہر خدا علی مشکل کشا آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے غلامو حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نو کعبۃ اللہ شریف دا طواف کر دے جا رہے نے آپ ارشاد فرماندے نے لوگو میں ویکھے ایک نوجوان کعبۃ اللہ شریف دا غلاف پکڑ کے پیا روندا اے نالے عرض کر دے اے میرے مولا میری زندگی دا سکون تباہ و برباد ہو گیا اے میرے مولا میری زندگی دا سکون مینوں واپس لوٹا دے حضرت مولا علی شیر خدا نے اس نوجوان دے کندھے تے جا کے ہاتھ رکھیا فرمایا کہ اے نوجوان اے او رب دا گھر رہے جتے ساری دنیا دے مسلمان آ کے سکون تلاش کر دینے آج تینو رب دے گھر دے اندر بھی سکون نہیں پیا مل دے کتے جا کے ملے گا نوجوان عرض کر دے مولا علی شیر خدا میری زندگی دے اندر میرے کولوں ایک ایسی غلطی ہو گئی ہے ایسی میرے کولوں خطا ہو گئی ہے کہ اس دن تو بعد آج دے دن تک میری زندگی دے اندر سکون نہیں آیا حضرت مولا علی شیر خدا نے ارشاد فرمایا فرمایا نوجوان ذرا دستے سے کیڑی زندگی دے اندر تیرے کولوں غلطی ہو گئی ہے عرض کر دے مولا علی شیر خدا زندگی دے اندر بڑے بڑے نشے کیتے نے ایک دن میں شراب دے نشے دے اندر آ میرے بڈڑے باپ نے مینوں آ کے منع کیتا ہے اے میرا پتر اے حرام چیز اس نو منہ دے قریب نہ کری میں شراب دے نشے دے اندر اپنے منہ اپنے بڈڑے باپ دے منہ تے تماچا ماریا میرے بڈڑے باپ دی اکھ دا ڈیلا باہر آ گیا ہے باپ نے ہاتھ دے اُتے اپنی اکھ دا ڈیلا رکھ کے رب دی بارگاہ دے اندر دعا کیتی مولا میں اس نو حرام چیز تو منع کیتا ہے اس میرے منہ تے تماچا ماریا ہے اس دی زندگی دا سکون تباہ و برباد فرما دے اس دن تو لے کے آج دے دن تک میں رب دی بارگاہ دے اندر معافی دا طلبگار ہاں رب دی بارگاہ دے وچوں معافی نہیں ملی حضرت مولا علی شیر خدا فرما دے نے میرا پتر اگر تینوں باپ معاف کر دے وے تیرے اُتے مدینے والا مصطفیٰ بھی راضی ہو جائے گا عرشاں والا خدا بھی راضی ہو جائے گا عرشاں والا خدا بھی راضی ہو جائے گا عرض کر دے اے مولا علی شیر خدا
رضی اللہ تعالی عنہ حضرت مولا علی شیر خدا دی بارگاہ دے اندر التجاوا پیا کردا اے مولا علی میرا باپ کعبۃ اللہ شریف دا طواف کرن واسطے آیا ہویا اے کعبۃ اللہ شریف دا طواف کرن واسطے میرے بابا جانی آئے نے تسی میرے باپ دی بارگاہ دے اندر میری سفارش لے کے جاؤ حضرت مولا علی شیر خدا چلدیاں چلدیاں اس بوڑھے باپ دے کول پہنچ گئے جا کے ارشاد فرمایا بابا جان تانوں اللہ نے کوئی اولاد عطا فرمائی یا کوئی نہ بابے دی اکھاں دے اندر جاری ہو گئے عرض کردے نے اے مولا علی شیر خدا میں تے زندگی دے اندر کدی یہ سوچیا وی نہیں اللہ نے مینوں کوئی پتر عطا کیتا یا نہیں کیتا ایک میرا نافرمان پتر آئی ہے اس نو میں شراب دے نشے تو منع کیتا ہے اس میرے منہ تے تماچا ماریا ہے اس دن تو لے کے اج دے دن تک میں کدی ذہن دے اندر خیال وی نہیں کیتا اللہ نے مینوں کوئی پتر وی عطا کیتا ہے یا نہیں کیتا حضرت مولا علی شیر خدا فرماندے نے اے بابا جان میں مولا علی ہو کے غلام ہو کے تہاڈی بارگاہ دے اندر سفارش لے کے آیا وا تسی اپنے پتر نو معافی عطا فرما دیو اگر تسا معاف کر دیوا اس تے رب راضی ہو جائے گا بابے نے ارشاد فرمایا مولا علی اگر تسی کہندے ہو میں معافی عطا فرما دتی ہے حضرت مولا علی شیر خدا چلدیاں چلدیاں کعبۃ اللہ شریف دے کول پہنچے جا کے اس نوجوان نو ارشاد فرمایا نوجوان تینوں خوشخبری ہوے تیرے باپ نے تینوں معاف کر دتا ہے عرض کر دے نہیں مولا علی اس طرح مینوں معافی نہیں چاہیے میرے گلے دے اندر رسا پا لو مکے دیاں گلیاں دے اندر گھسیٹنا شروع کر دیو لوگ پوچھن گے مولا علی کس جرم دی سزا پہ دیندے ہو تسی دسنا میں ماں باپ دے نافرمان نو دنیا تے سزا پہ دیندا وا حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے اس نوجوان دے گلے دے اندر رسا پا لیا مکے دیاں گلیاں دے اندر گھسیٹنا شروع کر دیتا لوگاں نے اس نوجوان دا تماشا بناونا شروع کر دیتا لوگ ہستے جا رہے نے او ویکھو باپ دا نام فرمان پیا جاندا ہے جس لے اس بڈڑے باپ نے ویکھیا لوکاں میرے پتر دا تماشا بناونا شروع کر دتا ہے باپ دی اکھاں دے اندر آنسو جاری ہو گئے ہاتھ بن کے عرض کردا اے مولا علی میں وی اس نو معافی دے دتی ہے تسی وی اس نو معاف کر دیو رب دی بارگاہ دے اندر وی دعا کرو میرا اللہ وی اس نو معافی عطا فرما دے وے حضرت مولا علی شیر خدا فرماندے نے لوگو جس لے اس باپ دے منہ چوں جملے نکلے ہاتھ پہ غیب چوں آواز آئی اے مولا علی جے اس دے بڈڑے باپ نے سو معافی عطا فرما دتی اے اس تے مدینے والا مصطفیٰ وی راضی ہو گیا اے عرشاں والا خدا وی راضی ہو گیا اے عرشاں والا خدا بھی راضی ہو گیا اے حضرات محترم والدین دا او سہارا اے کہ اگر انسان زندگی دے لکھ خطاواں بھی کرے والدین دی نافرمانیاں بھی کردا رہے لیکن جس لے اولاد تے اوکھا ویلا آوے نا تے پھر جس ہستی دے دل نو تکلیف ہوندی اے او والدین والی ہستی ہے حضرات محترم دنیا دے اندر والدین دا ادب اور احترام کرو اگر اس دنیا تو چلے گئے نے تے انہاں دی قبراں تے جا کے دعا کرو انہاں دے واسطے گھر دے اندر درود دیو انہاں واسطے دعائے مغفرت کرو مولا اے ساری زندگی میرے نال پیار کردے رہنے اور حافظ وقار صاحب انہاں دی والدہ محترمہ اللہ کریم انہاں نوں ضرور جنت عطا فرمائے گا وجہ کی ہے سرکار دو عالم علیہ السلام دا فرمان ہے میرے سرکار فرماندے نے کہ اگر کوئی حافظ قرآن قبرستان دے کنارے تو گزر جائے نا اللہ کریم اس قبرستان تو 40 دن عذاب اٹھا لیندے نے تے کوئی عام حافظ قرآن اگر صرف کنارے تو گزر جائے اللہ کریم 40 دن عذاب اٹھا لیندے نے تے جس ماں دا پتر ہی ہوئے حافظ قرآن جنہاں دے سالے ثواب واسطے اتنے حافظ قرآن آئے ہو من اللہ کریم ضرور انہاں دی بخشش فرمائے گا حضرات محترم جیڑا بھی بندہ اس دنیا تو ونجے نا سالے ثواب دی محفل سجاون دا مقصد اے ہوندا اے کہ اگر او فلاں بندہ دنیا تو چلے گیا اج حافظ وقار صاحب دی والدہ دنیا تو چلی گئی ہے کل اساڈیاں بھی ونجنا اے اساں بھی ونجنا اے تے دنیا دے اندر زندگی اس طریقے دے نال گزارو جس طرح سرکار دو عالم علیہ السلام نے سانو حکم ارشاد فرمایا دنیا دے اندر اس طریقے دے نال رہو کیونکہ دنیا دے اندر اگر کوئی بندہ پیچھے لوگ گواہی دیون والے ہون کہ فلاں بندہ دنیا تے چنگے کام کر کے گیا ہے فلاں بندہ اچھے کام کر کے گیا ہے سرکار دو عالم علیہ السلام دی حدیث سے مبارک ہے میرے سرکار دے کولوں ایک جنازہ گزریا نا لوگاں نے اس کے بارے گلاں کیتیاں کہ اے بندہ دنیا دے اندر گناہ والے کام کردا رہیا ہے فلاں برا کام کردا رہیا ہے میرے سرکار نے ارشاد فرمایا واجبات اس تے واجب ہو گئی ہے دوسرا جنازہ گزریا لوگاں نے گلاں کیتیاں کہ
ਇਹ ਬੰਦਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਬੜਾ ਨੇਕ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਫਲਾਂ ਨੇਕ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਚੁਗਲੀ ਤੇ ਗੀਬਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ, ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ। ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਆਲਮ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾਜਬਤ ਇਸ ਤੇ ਵਾਜਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਦੋਏ ਜਨਾਜ਼ੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ, ਲੋਕ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਗਏ, ਆ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਦੋਏ ਜਨਾਜ਼ੇ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਅਸਾਂ ਮੁਖਤਲਿਫ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਤੁਸਾਂ ਇੱਕੋ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਵਾਜਬਾਤ। ਮੇਰੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਮੈਂ ਜਿਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸਾਂ ਆਖਿਆ ਨਾ ਕਿ ਇਸ ਬੁਰੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ, ਇਹ ਫਲਾਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੱਕ ਵੀ ਮਾਰਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਝੂਠ ਵੀ ਬੋਲਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਵਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਜਹੰਨਮ ਵਾਜਬ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਕਿ ਜਿਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸਾਂ ਆਖਿਆ ਨਾ ਕਿ ਇਸ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅੱਛੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਵਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਇਸ ਉੱਤੇ ਜੰਨਤ ਵਾਜਬ ਫਰਮਾ ਛੋੜੀ। ਮੋਹਤਰਮ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੋ ਕਿ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਗਵਾਹੀ ਦੇਵਨ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਵਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਵੇ। ਸਰਕਾਰ ਦੁ ਆਲਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰੋ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਇਲਾਹੁਲ ਆਲਮੀਨ ਮਰਹੂਮਾਂ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਮੁਨੱਵਰ ਫਰਮਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਰੋਸ਼ਨ ਫਰਮਾਏ, ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਦੁ ਆਲਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਸ਼ਫਾਅਤ ਦੇ ਚੱਲੇ ਝੰਡੇ ਥੱਲੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ। ਆਮੀਨ ਵਾਖਿਰ ਦਾਵਾ ਯਾਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ।